अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं क़ारी नूर चैनल की तरफ से अर्ज़ कर रहा हूँ, तिलावत गौर से सुने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر،